अच्छा सुनो, सब्सक्राइब करते वक्त ना घंटी बजा देना। तिर्मिज़ी शरीफ की ओर आए कि जिसमें जब मेरी उम्मत 15 किस्म के गुनाहों को अंजाम देने लगेगी, 15 किस्म के गुनाह जब आम हो जाएंगे, उस वक्त फलयर्तक़िबू इंद ज़ालिका रिहन हमरा व खस्फन व मस्फन व क़स्फा। उस वक्त इंतजार करना, किस चीज का इंतजार करना? इस चीज का इंतजार करना कि सुर्ख आंधी चले, इस अजाब का इंतजार करना कि अल्लाह आसमान से पत्थरों की बारिश बरसाए, इस अजाब का इंतजार करना कि अल्लाह चेहरों को बिगाड़ दे, इस किस्म का, और इस अजाब का इंतजार करना कि अल्लाह तुम्हें जमीन के अंदर धंसा दे। 4 सजाओं का तस्करा कुरान ने किया, को हदीस ने किया, 4 तरह के अजाब को बयान किया। सुर्ख आंधी का, चेहरों के बिगाड़ दिए जाने का, आसमान से पत्थरों की बारिश का, और जमीन में धंसा दिए जाने का। जब मेरी उम्मत 15 किस्म के गुनाहों को करने लगे, उसमें से मैं सिर्फ उस गुनाह का तस्करा कर रहा हूँ जो हया का जनाजा बड़ी तेजी के साथ निकालता है। इधर तुखिदल कैनात वल मआज़िफ, जब गाने बजाने वालियां और गाने बजाने के आलात को इख्तियार कर लिया जाए, जब गाने बजाने के आलात को अपना लिया जाए, उन 15 किस्म के गुनाहों से, उन 15 किस्म के गुनाहों में वो गाने बजाने के आलात भी हैं। आज मैंने शुरू में कहा था, इन नौजवानों ने मजलिस को सजाया है। नौजवानों, कान खोल करके सुन लो, अगर तुमने अपने इन म्यूजिकों पर पाबंदी नहीं लगाई, अगर तुमने इन गानों से अपने आप को नहीं रोका, अगर तुमने इन बजाने से अपने आप को नहीं रोका, तो आने वाली नस्ल माफ नहीं करेगी, आने वाली नस्ल कभी भी तुम्हें माफ नहीं करेगी। इसलिए कि ये नौजवान या आने वाली नस्ल के मेहमान हैं, आने वाली नस्ल के ये कायद हैं। ऐ नौजवानों सुनो, क्या मकाम था तुम्हारा? 7 लोग जिनको अल्लाह तबारक व तआला अपने अर्श के साए में जगह देगा। शाबुन नशा फी इबादतिल्लाह, एक वो नौजवान भी होगा जिसकी परवरिश अल्लाह तबारक व तआला की इबादत में हुई हो। यानी वो नौजवान जो अल्लाह को याद करता हो, वो नौजवान जो अल्लाह को याद करता हो, अल्लाह की इबादत करता हो, अल्लाह के हुक्म की ताबेदारी करता हो, अल्लाह के हुक्म की पैरवी करता हो, अल्लाह तबारक व तआला की दिए हुए तालीमात पर वो सरे तस्लीम खम कर देता हो। और एक रिवायत, इख्तनिम खमसन क़ब्ल खमसिन, 5 चीजों को 5 चीजों से पहले गनीमत जानो। नौजवानों, अभी ताकत है, पूरी कुव्वत के साथ उठो, नहीं तेरा नशेमन कसरे सुल्तानी के गुंबद पर तू शाही है, बसेरा कर पहाड़ों की चट्टानों में, शबाब का कब्र हरमिक, बुढ़ापा आने से पहले अपने जवानी की कदर कर लो। कोई आज तक न समझा ये जवानी है क्या है? यही जागने की रातें, यही नींद का जमाना। अरे इसी जमाने के अंदर इंसान गाफिल भी होता है, इसी में इबादत करने में मजा भी आता है। जवानी की एक रकात बुढ़ापे की हजारों रकातों का मुकाबिल नहीं हो सकती। सजदा कर लो, अल्लाह के सामने गिर जाओ। आज तुम्हारे पैरों में ताकत, आज तुम्हारे हाथों में ताकत, आज तुम्हारे सिर में और तुम्हारे जिस्म में ताकत है। तुम देख लो कितने ऐसे ज़ईफ़ और बूढ़े हैं जो बिना सजदे के नमाज पढ़ते हैं। नौजवानों, आज ताकत है, सजदा कर लो, क्या पता कल ये ताकत रहे न रहे। उस वक्त तुम सजदा करना भी चाहो, सजदा न कर सको, सजदे को तरफ जाओगे। वक्त पीरी दर जवानी तौबे करदन शेवे पैगंबरी, वक्त पीरी गुर्ग ज़ालिमी शबद परहेज़गार। इस जवानी की हालत में तौबा कर लेना, अल्लाह तबारक व तआला की जानिब आ जाना। ये तो अंबिया किराम का तरीका है। बुढ़ापे में तो भेड़िया भी कह देता है, हम किसको सताएं, हम बूढ़े हो चुके हैं, अब तो इस तरीके से जिंदगी गुजार लेंगे। नौजवानों सुनो, नौजवानों सुनो, अगर तुमने अपने आप को बचा लिया तो आने वाली नस्ल तुम्हारी बड़ी खैर खा, तुम्हें बड़े ही अच्छे नजरों से देखेगी, तुम्हारे हक में दुआ करेगी। और जब वो अपने आने वाली नस्ल
حفاظت کرے گی تو اس کا بھی ثواب تمہیں ملے گا، اور اگر تم نے ان میوزکوں میں پھنس کر کے اپنے حیا کے جنازے کو نکال لیا، تمہارے اندر سے حیا رخصت ہو گئی، تو یاد رکھیے گا، یاد رکھیے گا، یاد رکھیے گا، آنے والی نسل کبھی بھی معاف نہیں کرے گی۔ یہ گناہ متعدی ہوگا، یہ گناہ متعدی ہوگا، اس لیے آج ہی اس پر قدغن لگائیے۔ حیا باقی ہوتی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کس طریقے سے اس پر انعامات کی بارش کرتا ہے۔ اور میں نے جو بتایا کہ یہ میوزک اور یہ گانے بجانے کے آلات یہ حیا کو رخصت کرنے والے، حیا کو رخصت کرنے میں سب سے پہلے انسان کو بے پردہ کراتا ہے، سب سے پہلے انسان کو بے پردہ کراتا ہے۔ اور یاد رکھیے گا، پردہ جس طریقے سے مردوں کو عورتوں سے کرنا ہے، عورتوں کو مردوں سے کرنا ہے، جانبین سے پردہ ہے۔ ایسا نہیں کہ عورت یہ سمجھے کہ ہمیں مرد نہ دیکھے، ہم مردوں کو دیکھ لیں۔ یاد رکھیے، اسلامی تعلیم یہ ہے کہ چونکہ ایک نظریہ بنا ہوا ہے عورت کو گھر میں رکھو، کوئی عورت کو نہ دیکھے، لیکن اگر عورت غیر محرم مرد کو دیکھتی ہے اس وقت کسی کے ذہن میں یہ سوال نہیں پیدا ہوتا، کسی کی غیرت کو جوش نہیں آتا کہ یہاں پر بھی بے پردگی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہیں، آپ کے پاس دو ازواج مطہرات ہیں، دو زوجے مطہرہ موجود ہیں۔ عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ آتے ہیں، نابینا صحابی ہیں، آپ ان ازواج مطہرات سے کہتے ہیں کوئی لاکھ دعویٰ کرے کہ ہمارے دل پاکیزہ ہے، رشتہ بڑا قریب کا ہے، لاکھ تمہارے رشتے قربت کے ہو، لاکھ تمہارے دل پاکیزہ تمہارے قول کے مطابق ہو، ان صحابیات کے دلوں سے اور صحابی کے دلوں سے زیادہ پاکیزہ نہیں ہو سکتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا پردہ کرو، چھپ جاؤ۔ انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول کیا وہ نابینا نہیں ہے؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جواب سنیے گا، وہ نابینا ہے، وہ صحابی نابینا ہے، عبداللہ ابن ام مکتوم نابینا ہے، تم تو اندھی نہیں ہو، تم تو نابینا نہیں ہو، تم جاؤ جا کر کے چھپ جاؤ۔ اس طریقے سے یہ گانے بجانے کے آلات حیا کا جب جنازہ نکالتا ہے تو یہ سب سے پہلے بے پردگی کو ختم کرتا ہے۔ جب پردہ ختم ہو جاتا ہے تو غیر محرم کا گھروں میں آنا جانا، پھر عفت و عصمتوں کا لٹنا کہاں تک جائے؟ دل کے ففولے جل اٹھے، سینے کے داغ سے اس گھر کو آگ لگ گئی، گھر کے چراغ سے جس کو اتنی اچھی تعلیمات ملی تھی، جس کو اتنے اچھے احکامات ملے تھے، آج وہی اس سے دور ہو کر کے رونا روتا ہے۔ اس سے دور ہو کر روتے ہو، قصور کسی اور کا نہیں، دور ہونے والے کا۔ آج بھی اسلامی تعلیمات کہتی ہے مزہ برسات کا چاہو تو ان آنکھوں میں آ بیٹھو، سفیدی ہے، سیاہی ہے، شفق ہے، ابر بارہ ہے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔